अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह हर साल की तरह इस साल भी बज़्म हसान ज़िला सरगोधा के दोस्तों ने बड़ी ही खूबसूरत महफिल सजाई है और माशाल्लाह इतनी जल्दी मजमा इतना ज़्यादा आ गया है, माशाल्लाह ये बड़ी खुशी की बात है। मेरी बज़्म हसान पाकिस्तान की तकरीबन तमाम क़यादत तशरीफ़ फरमा है, एक एक का नाम लूँगा तो मेरा वक्त बढ़ जाएगा, इसलिए आप सब ज़्यारत फरमा रहे हैं उनकी। और एक बात मुझे बज़्म हसान ज़िला सरगोधा की तरफ से जो मेरे ज़िम्मा लगाई गई है वो करके फिर इंशाल्लाह मैं अपना कलाम आगाज़ कर रहा हूँ उसका, बिल्कुल अपने टाइम के मुताबिक। चनेओट लालियाँ फारूका साहिवाल डेरा इस्माइल खान से भी दोस्त तशरीफ़ लाए हैं आज की महफिल के लिए, गुजरांवाला से मलकवाल से और भेरा से जनाब कारी अशरफ साहब काफ़िले को लेके, भट साहब पिंडी भटियाँ से, बड़े अहबाब और भी काफ़ी इलाकों से, करीब करीब नज़दीक तमाम इलाकों से, जोहराबाद से, खुशाब से, शाहपुर सदर से हमारे दोस्त तशरीफ़ लाए, झावरियाँ से दोस्त तशरीफ़ लाए हैं, उन तमाम अहबाब का हम तहे दिल से बज़्म हसान ज़िला सरगोधा की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह पाक आप अहबाब का आना, यहाँ हम सब के साथ मिल बैठ कर इस महफिल को सजाना अपनी बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। इंशाल्लाह जो जो वक़्त की तरतीब हमने तय की है उससे इंशाल्लाह ज़्यादा नहीं होगा और अपने टाइम पे इंशाल्लाह ये महफिल ख़त्म हो जाएगी। आप अहबाब भी इंशाल्लाह ताज़ा ताज़ा हम सब के कलाम सुनेंगे और पूरी मोहब्बत से हम सब का साथ देंगे, देंगे ना इंशाल्लाह। जो जो ताज़ा दम बैठा है ज़रा पूरी मोहब्बत से नाच सुनने के लिए तैयार बैठा है, मोहब्बत से कहे सुभान अल्लाह। जो जो मेरे आका का दीवाना परवाना सहाबा और अहले बैत से सच्ची अकीदत रखने वाला मेरा दोस्त बैठा है, दोनों हाथ उठा के सीने का जोर लगा के बुलंद आवाज से कहे जरा सुभान अल्लाह। क्यों नहीं यूं नहीं, हुसैन को अपना पीर मानने वाला जरा दोनों हाथ उठा के बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। अहले बैत से मोहब्बत रखने वाला जरा दोनों हाथ उठा के कहे सुभान अल्लाह। जामिया मस्जिद फारूक आजम के दरो दीवार गूंजने चाहिए, फारूक से मोहब्बत रखने वाला कह दे सुभान अल्लाह। चंद अशार पढ़ रहा हूँ, मुझे हुक्म हुआ है चनेओट अभी 9 मुहर्रम को जो बादशाही मस्जिद में सालाना प्रोग्राम होता है 2-3 दिन का, वहाँ से दोस्त तशरीफ़ लाए, खुसूसी मुझे हुक्म फ़ोन भी किया, बस मैं चंद अशार उस कलाम के पढ़ूंगा और एक कलाम का बहुत ज़्यादा हुक्म है मुझे बज़्म हसान सरगोधा की तरफ से भी और काफ़ी सारे दोस्तों ने भी उस कलाम का कहा, वही चंद चंद अशार चंद मिनट में इंशाल्लाह मैं पढ़ के इजाज़त चाहूँगा। हमारी बज़्म हसान पाकिस्तान का ऑफिशियल पेज है फेसबुक पे, वहाँ से ये प्रोग्राम लाइव भी दिखाया जा रहा है पूरी दुनिया में, जो जो लोग सोशल मीडिया से अटैच हैं, और उसके अलावा भी जो ख़त्म नबूवत की जो वेबसाइट है उस पर भी दिखाया जा रहा है लाइव इस प्रोग्राम को। तो जो जो दोस्त हमारे इस लाइव वीडियो को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है बज़्म हसान ज़िला सरगोधा की तरफ से कि हमारी उस वीडियो को शेयर भी करते जाएं, फैलाते जाएं। और बगदाद साउंड हमारे बड़े प्यारे दोस्त, हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, माशाल्लाह बगदाद साउंड वालों का यूट्यूब पे चैनल है बगदाद स्टूडियो के नाम से, तो उस पे इंशाल्लाह चंद ही दिनों में 2-3 दिन के अंदर इंशाल्लाह ये पूरी महफिल यूट्यूब पे भी अपलोड कर दी जाएगी। और अगर आपको सीडीज़ और वीडियोस चाहिए हो तो वो साहिवाल झंग रोड पे चौक में ही बिल्कुल भाई अमजद साहब की दुकान है, वहाँ तशरीफ़ ले जाएँ, इंशाल्लाह आपको मिल जाएगा। पूरी मोहब्बत से शामिल हो जाइएगा। एक दफ़ा ज़रा हुसूल बरकत के लिए दुरूद पाक पढ़े, मैं कलाम का आगाज़ कर रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मदिन, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मदिन, बोलो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मदिन, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मोहम्मदिन, बोलो अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मोहम्मदिन। नाज़ शरीफ के चंद अशआर हैं कि नबियां दे सरदार मदीने वाले दा,
نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں دے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا او نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں دے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا او نبیاں دے سردار مدینے والے دا نبیاں دے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا او جس نے بھی قرآن خدا دا پڑھیا اے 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 ملیا ہے پرچار مدینے والے دا ملیا ہے پرچار مدینے والے دا بس میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں کہوں گا میں نوکر کملی والے کا ہر غلام دونوں ہاتھ اٹھا کے صدا بلند کرے گا اور کہے گا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا او نبیاں دے سردار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا بس میں نوکر سرکار مدینے والے دا اور وضو ہادی صورت سانو سسدیے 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 اور سرگودا والو او سونا ہے سونا ہے سونا ہے سونا ہے او سونا ہے رخسار مدینے والے دا سونا ہے رخسار مدینے والے دا پھر جڑا من گیا دوویں ہاتھ چک کے کہے گا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا میں نوکر سرکار مدینے والے دا اور میرے پاس شعر سمجھانے کا ٹائم نہیں ہے آخری شعر پڑھ رہا ہوں مولانا فاروق معاویہ صاحب میں یہ شعر آپ کی توجہ کا سہارا لے رہا ہوں اس پورے سٹیج سے میں نے آپ کو چنا ہے اس شعر کی توجہ کے لیے توجہ چاہتا ہوں آپ کی شعر کہتے ہیں مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے بٹ صاحب قاری اشرف صاحب مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے مومن دا شہزاد عقیدہ ہوتا ہے او جنتی اے جنتی اے جنتی اے جنتی اے او جنتی اے جنتی اے ہر یار مدینے والے دا جنتی اے جس کا عقیدہ ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا جنتی اے جنتی اے جنتی اے ہر یار مدینے والے دا میں نوکر سرکار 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 مدینے والے دا نعرہ تکبیر ایسے نہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر شان محمد مصطفیٰ شان صحابہ خلافت راشدہ دونوں ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے خلافت راشدہ